वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। ब्रेक पे जाने से हम पहले बात कर रहे थे कि सिंध असेंबली में सिंध कंपल्सरी मैरिज एक्ट 2021 पेश किया है। अब्दुल रशीद साहब ने अपनी प्राइवेट कैपेसिटी में ही इज़ एन MPA फ्रॉम MMA हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं। आइए उनसे गुफ्तगू करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि क्या मंतक है और जिस तरह की उन्होंने अपील की है तमाम अपोजिशन और हुकूमती MPA से कि इस बिल को, इस एक्ट को सपोर्ट करें। अस्सलाम वालेकुम रशीद साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। रशीद साहब, आपका ये बिल कल से सोशल मीडिया पे बड़ी बहस और मुबाहिसे की वजह बना हुआ है, लोगों की अलग अलग राय है। सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि जिन समाजी बुराइयों की तरफ आपने इशारा किया है, जिसके हल के तौर पे ये बिल है, जिसमें डोमेस्टिक वायलेंस आता है, बच्चों के साथ ज़्यादती के वाक़यात आते हैं, आप किस तरह समझते हैं कि ये लाजमी करार दे देना शादी को 18 साल की उम्र के लोगों की, ये किस तरह हल कर पाएगा इन प्रॉब्लम्स को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल है कि ये हमारे बहुत सारे मसाइल का हल इस वक्त मौजूद है जी कि बलूगत की जो शरई उम्र है उसके बाद शादियों का रिवाज आम कर दिया जाए। जी इस वक्त हम मुख्तलिफ नौइयत के मसाइल से दो चार हैं। एक तरफ बच्चों के साथ ज़्यादती का मसला है, अखलाकी बुराइयाँ हैं जो नहज पर हो गई हैं। वालिदैन को और समाज को शिकायत भी होती है कि जी मोहब्बत के नाम पर जो है वो लड़कियों को फ़रार किया जाता है और बाज़ औक़ात फिर उसको मज़हब की तब्दीली का नाम भी दिया जाता है। सही। इन सारे अमूर को पेश नज़र रखते हुए हदीस मुबारका भी है कि जब तुम्हारे घर कोई बेटा पैदा हो या औलाद पैदा हो, मफ़हूम इस तरह है, तो उसके अच्छे नाम रखो और जब बलूगत को पहुँच जाए तो उसके हमजोड़ रिश्ते तलाश करके उनकी शादी कर दी जाए। इन सारी चीज़ों को पेश नज़र रखते हुए मैं समझता हूँ तो एक तरफ तो ये अखलाकी बुराइयों को कंट्रोल करने के लिए एक जायज़ रास्ता इस्तेमाल किया जा सकता है। दूसरी तरफ मसला है कि जो गरीब घरानों के अंदर बेटियां रिश्तों के इंतज़ार में बैठी रहती हैं और उनके जहेज़ का ना होना और वो स्टेटस की ख्वाहिशात का मलहूज़ रखना बहुत सारी चीज़ों में, वो भी शादी की उम्र बिल्कुल सही। रशीद साहब, क्या आप नहीं समझते कि अगर हम उमूमी तौर पे हमारे माशरे की तरफ नज़र डालें तो हम बड़े ट्रेडिशनल लोग हैं, बड़े फैमिली ओरिएंटेड और कल्चरल लोग हैं, तो हमारे यहाँ तो ऑलरेडी वालिदैन की ख्वाहिश होती है कि बच्चियों की शादी जल्द अज जल्द कर दी जाए और जहाँ बच्चियाँ रिश्तों के इंतज़ार में बैठी हैं उनको लगता है कि शायद उनकी जोड़ का या उनकी पसंद का रिश्ता नहीं मिल रहा। लेकिन अगर हम ये बिल बना देते हैं, बिल आ जाता है और कंपल्सरी लाजमी करार दे देती है शादी, तो क्या आप नहीं समझते कि बेजोड़ शादियों का रुझान बढ़ जाएगा? इसमें देखें, बहरहाल ये एक हकीकत है कि ये तो इंसानी कोशिश है, लेकिन हम सब का ईमान ये है कि रिश्ते आसमानों पर बनते हैं और जो मुयस्सर आता है तो उसके ऊपर, लेकिन हम अपने डिसिप्लिन को काबू रखने के लिए बहुत सारे कवानीन को मुरतब करते हैं ताकि समाज के अंदर नज़्म व ज़ब्त कायम रहे। सही। और मेरा ख्याल है कि इसी तरह की एक कोशिश है कि जिसको मैं करने के लिए जा रहा हूँ। दूसरा मसला है कि देखें, एक तरफ तो आपकी बात किसी नौइयत में दुरुस्त है कि जो हमारे यहाँ कोशिश होती है रिश्तों की तलाश की, और बहुत सारी कम्युनिटी का तो कल्चर ये है कि जब तक जो है वो बेटे की डिग्रियों को देख करके, उसकी क्वालिफिकेशन और मुलाजमतों को देख करके उसी तरह के जहेज़ के मुतालबात के साथ जो है वो रिश्तों की तलाश शुरू की जाती है। और फिर एक बुराई, जिसको मैं बुराई कहूँगा, कि लड़कियों की तज़ीक के लिए जब फैमिली के लोग जब रिश्ते तलाश करने के लिए निकलते हैं तो कोई आँख देखता है, कोई नाक देखता है, कोई दांत देखता है। सही। और बहुत सारे नाश्तों की टेबल सजने के बाद लड़कियों को रिजेक्ट कर दिया जाता है। सही। तो मेरा ख्याल है कि ये अव्वल जिम्मेदारी है और हदीस के मफ़हूम के मुताबिक भी कि कोशिश ये होनी चाहिए कि हम पल्ला हम जोड़ रिश्तों को तलाश किया जाए, लेकिन ये एक शरई जिम्मेदारी और सर, लेकिन 18 साल की उम्र में अगर जोड़ का रिश्ता ना मिल रहा हो और आपका ये बिल पास हो जाता है और कंपलसरी होता है, लाजमी होता है शादी करना, तब फिर वालिदैन क्या करेंगे? और जिस तरह गरीब घरानों की आप बात कर रहे हैं, उनके लिए तो हर दफ़ा 500 रुपये जुर्माना देना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। देखिए, मेरा ये ख्याल है कि ये तवज्जो मबज़ूल कराने के लिए, और इस बिल को ज़रा आप डिटेल में जब आप पढ़ेंगे इसको, तो इसमें इस बात की वजाहत मौजूद है कि 18 साल के बाद वालिदैन इस बात के पाबंद हों कि अगर वो से मुतालिक रिश्ता ना होने के ऊपर कोई एफिडेविट पे
जायज़ उज़रात पेश कर लें तो उसके ऊपर फाइन भी नहीं होगा। बिल्कुल सही। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि आम तौर पे अभी भी थोड़ी सी वजाहत चाहूँगी इस बिल के हवाले से जो आपने पेश किया है, ये आपने कंपल्सरी शादी का जो एक सजेशन दिया है वो सिर्फ बच्चियों के लिए है, यानी सिर्फ लड़कियों के लिए है, या लड़कों के लिए भी वालिदैन पाबंद होंगे कि 18 साल की उम्र में उनकी शादी कर दें? देखें, शरीयत के मुताबिक तो बलूगत की उम्र में निकाह लाज़िम हो जाता है जी। और वो बहुत सारे मसाइल से इंसान को जो है वो बचा देता है। और बलूगत की उम्र मुख्तलिफ इलाकों के हिसाब से और मुख्तलिफ कबाइल के हिसाब से, मुख्तलिफ जिसामत के हिसाब से अलग अलग होती है, लेकिन वो 12 से 15-16 साल तक की उम्र है। कौमी असम्बली के अंदर गुज़िश्ता अरसे में, यानी पिछले टर्नओवर में एक बिल पास किया गया कि जिसमें ये तय कर लिया गया कि 18 साल से कम उम्र पर शादी नहीं की जाएगी। बिल्कुल। तो ये शरीयत के बरखिलाफ था, बिल्कुल मुखालफत के अंदर एक बिल लेकर आया। हम इसके ऊपर ये बात नहीं कर रहे हैं, हम तो ये बात कर रहे हैं कि 18 साल की उम्र में शादी का एक तसव्वुर वाज़ेह हो जाना चाहिए। सही। और अगर कोई रीजंस मौजूद हैं, कोई वजूहात मौजूद है, रशीद साहब तो कतई कलामी की माफ़ी चाहूँगी, मुझे ये बताइए कि ये सिर्फ बच्चियों के लिए, लड़कियों के लिए आपका सजेशन है या लड़कों के लिए भी? लड़के लड़कियों दोनों के लिए। बिल्कुल सही। अच्छा, इस वक्त हमारे साथ राबिया सईद साहिबा भी मौजूद हैं। आप हमारे साथ शामिल गुफ्तगू भी रहेंगे, लेकिन मैं राबिया को भी गुफ्तगू में शामिल करना चाहूँगी। राबिया सईद साहिबा, आप भी MPA हैं इन द सिंध असेंबली। बहुत शुक्रिया राबिया हमें ज्वाइन करने के लिए। आपका क्या मौक़िफ़ या रद्द अमल है इस बिल को लेकर? अस्सलाम वालेकुम जी सिद्रा। फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा नाम राबिया असफर निज़ामी है, सईद नहीं है, जस्ट फॉर द करेक्शन। दूसरा देखिए, मेरा जो आप पर्सपेक्टिव है, ऑब्वियसली हर किसी की अपनी राय है, और मेरी राय ये है कि हम ये मज़हब में कहीं नहीं लिखा कंपल्सरी का जो इस कानून के अंदर या मुसव्वदे के अंदर रेकमेंड कर रहे हैं, उसके अंदर जो जिस तरह के अल्फाज हैं वो हमारी मज़हब से इंटरप्रेट नहीं करता। दूसरी बात ये कि देखें, हम हर तरीके के कानून जो जब बनाते हैं तो हमें उसके हर पर्सपेक्टिव को प्रॉपर्ली एनालाइज करने की, उसके कॉन्सिक्वेंसेस को एनालाइज करने की ज़रूरत होती है। हमारे पास ऑलरेडी बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जो कि शादी या अर्ली चाइल्ड मैरिज के हवाले से मौजूद हैं, जिनके भी कवानीन मौजूद हैं ऑलरेडी, लेकिन उसके बावजूद भी हम अपने इर्द गिर्द माशरे में देखते हैं कि जो बच्चों की शादियों के हवाले से जो सामने चीज़ें आती हैं वो हौलनाक किस्म की हैं। तो मेरे हिसाब से अच्छी बात है कि आप रिकमेंडेशन दे सकते हैं, लेकिन जिस तरीके के जो अल्फाज का चुनाव किया गया है इस मुसव्वदे के अंदर, वो किसी भी तरीके से ना तो वो हमारी आप कह सकते हैं कि जो रिवायात हैं और प्लस जो इस्लामिक पर्सपेक्टिव से भी, अगर हम रिलीजियस पर्सपेक्टिव से भी बात करें, तो कहीं पे भी मज़हब हमें फोर्स नहीं करता, जबर की बात कहीं पे भी नहीं आनी चाहिए। इसलिए मेरा पर्सपेक्टिव यानी आपको जो इसमें आपकी जो मुखालफत है या आपका जो आर्गुमेंट अगेंस्ट इट है, उसमें सबसे ज़्यादा आपको इस लाजमी करार देने पे या जबरी तौर पे 18 साल की उम्र में शादी करा देने पे नहीं आ रही है। जी राबिया, अब आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी आ रही है। जी, मैंने कहा कि जितने मैं आपकी बात समझ पाई हूँ, आप कह रहे हैं कि इसमें लाजमी करार देने पे आपको सबसे ज़्यादा आप इसको तनकीद करती हैं या उससे अग्री नहीं कर रही हैं कि ये जबरी तौर पे नहीं हो। जी सिद्रा, मैं दोबारा से एक्सप्लेन कर देती हूँ। लाजमी पे भी एतराज़ है, और दूसरा देखें, हम तो ऑलरेडी इस जंग में लड़ रहे हैं कि कम से कम आप ये जो कानून आपने बच्चों की शादियों के हवाले से बनाया हुआ है, चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट, उसका निफाज भी तो ज़रूरी है। तो पहले तो रशीद भाई हमारे साथ उस पर स्ट्रगल कर लेते कि 18 साल से कम उम्र की जो शादियां हो रही हैं, जिनको हम चाइल्ड मैरिज के अंदर कंसिडर करते हैं, जो कोर्ट के अंदर केसेस जाते हैं, जिसके अंदर बेसिकली इनडायरेक्टली अगर आप 18 साल से कम उम्र या छोटी बच्ची के साथ 12 साल 14 साल की उम्र 10 साल की बच्ची की उम्र के में जब शादियों के हमारे पास इंसिडेंट सामने आते हैं,
اور اس کے اندر ہم کورٹس کے اندر لڑ رہے ہوتے ہیں اس چیز کے اوپر. اچھا رابعہ، یہ آپ کی بات میں بالکل صحیح. میں رشید صاحب کی طرف اس بات کو لے کے جانا چاہوں گی. رشید صاحب، جن سماجی برائیوں کا آپ نے حوالہ دیا، یقیناً آپ کا خیال ہے کہ اس طرح کا ایکٹ لانے سے اس میں کمی واقع ہوگی، لیکن جسٹ ٹو انڈرسٹینڈ یور تھنکنگ بیٹر، آپ نہیں سمجھتے کہ اور طریقے بھی ہو سکتے ہیں ان کا حل تلاش کرنے کے؟ مثال کے طور پہ تعلیم اور صحت کے معاملات میں اگر ہم دیکھیں، ہمارا دین اتنا ہی سٹریس کرتا ہے تعلیم کے حصول پہ. ہر مومن مرد اور عورت پہ تعلیم حاصل کرنے کو فرض قرار دیا گیا ہے، لیکن کتنے بچے اور بچیاں ہیں جو اس وقت اسکول اور کالج نہیں جا رہے؟ اس حوالے سے آپ کیا سوچتے ہیں کہ کیا شادی سے زیادہ اہم یہ نہیں کہ اگر ہم اس طرح کا بل لائیں کہ 18 سال کی عمر تک اگر بچے کو، جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ سندھ میں تعلیم مفت ہے، میٹرک تک آپ مفت تعلیم حاصل کر سکتے ہیں، جو والدین اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیج رہے ان پہ کوئی جرمانہ عائد ہو، یا ان کو پوچھا جائے کہ اپنے بچوں کو کیوں نہیں آپ نے پڑھایا لکھایا؟ اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اس میں دیکھیں، میں آپ کے اس پوائنٹ آف ویو پر بھی بات کروں گا، لیکن رابعہ بہن نے جو بات کی ہے میں اس کی تھوڑی سی وضاحت کر دوں. دیکھیں، ایک تو یہ کہ لا میکنگ کا ایک پورا پروسیس ہے، اور میں نے ایک بل تجویز کیا ہے، وہ اسمبلی میں پہنچا ہے، اور اسمبلی کے قواعد و ضوابط کے 101 کے مطابق اگر کوئی اسلام سے متعلق مسئلے پر یا مذہب سے متعلق مسئلے پر کوئی قانون سازی ہوتی ہے تو وہ اسلامی نظریاتی کونسل کے پاس پہلے اوپینین کے لیے بھیجی جاتی ہے. وہ آئے گی، جب آتی ہے تو لا میکنگ کے پروسیس کے اندر یہ خود بھی ممبر ہیں. اگر کسی چیز کے اوپر ان کو اعتراض ہوگا تو اس کے اوپر یہ ترمیم بھی پیش کریں گی، اور باقی معاملات کے ساتھ یہ آگے بھی بڑھے گا. لیکن اس بات کو ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ یہ جو شادی کی عمر ہے نا، اس کا تعین حکومت اور ریاست نہیں کرے گی. شادی کی عمر کا تعین قرآن مجید کے اندر ہو گیا، سورہ نور. رشید صاحب، میرے پاس وقت کم ہوگا تو میں چاہوں گی تھوڑا سا آپ کو ایکسپیڈائٹ کرنا پلیز. ایک تو جی، جس موضوع کے اوپر میں بل پیش کر رہا ہوں، میری پہلی خواہش یہ ہوگی کہ میں اس کی کنفیوژنس کو دور کروں، اس پہ پوری وضاحت پیش کروں، پھر اس کے بعد سر دیکھیں عمر کے معاملے پہ چلیں. آپ کی میں نے پہلے بھی یہ آرگیومنٹ جب ہم نے بات کی تھی میں نے بالکل سن لیا. آپ بلوغت کی عمر کیونکہ ایک کنفیوژن کریٹ کرتی ہے، وہ اپنے اپنے طریقے سے انٹرپریٹ ہوتی ہے، وہ اپنی جگہ. لیکن جو معاملہ آپ نے جبر کا، یعنی لازمی، جب آپ کہتے ہیں کہ شادی کو لازمی قرار دے دیں، اس پہ جو آرگیومنٹ ہے اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، یہ شادی کو لازمی قرار دینا یہ میرے آرگومنٹ نہیں ہے جی. یعنی قرآن کے اندر اور احادیث کے اندر بہت واضح طور پر یہ بتا دیا گیا. یعنی اگر اس کے اندر کوئی چوائس چھوڑی جاتی، چوائس صرف یہ چھوڑی گئی ہے کہ کوئی استطاعت نہیں رکھتا ٹھیک ہے تو اس نے روزے رکھنے، ٹھیک ہے، یعنی وہ ایک یہ لچک دی گئی ہے. باقی شادی لازم قرار اسلام کے اندر شامل ہے. اچھا سر، مجھے یہ بتائیے کہ صوبہ سندھ کی اگر بات کرتے ہیں، سر بالکل صحیح، آپ مجھے بتائیے صوبہ سندھ کی اگر بات کرتے ہیں، یہاں پہ سب سے زیادہ مذہبی اقلیتیں رہائش پذیر ہیں، تو ہندو کمیونٹی بھی ہے، باقی مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگ بھی ہیں. اگر آپ کا یہ ایکٹ پاس ہوتا ہے، یہ بل پاس ہوتا ہے، تو ان کے لیے کوئی الگ شرح لائیں گے، یا آپ چاہیں گے کہ یہ ان پہ بھی لاگو ہو، وہ بھی اپنے بچوں کی 18 سال کی عمر میں شادی کر دیں؟ وہ تو پابند نہیں ہے نا سر شریعت کے. نہیں، دیکھیں اس میں جو یہ ایکٹ ہے یہ مسلم ایکٹ کے اندر ہے، یہ کرمنل ایکٹ کے اندر بھی شمار نہیں ہوتا، اور یہ مسلمانوں کے لیے قانون سازی کی جا رہی ہے. اس کی وارڈنگ کو، سارے معاملات کو دیکھ لیا جائے. صحیح. باقی ہر جگہ کے الگ الگ تقاضے موجود ہیں، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ بعض اوقات جب کوئی چیز آ رہی ہوتی ہے تو ہم دوسروں کی نکالی میں ایک ہی ساتھ ساری چیزوں کو ہٹانے کی کوشش کر دیتے ہیں. اس وقت میں 3 سال سے اسمبلی میں کا ممبر ہوں، اور میرا خیال ہے کہ 10 سے زیادہ مقامات کے اوپر، 10 سے زیادہ مواقعوں کے اوپر جو ہے وہ بچوں کے ریپ کی کیسز کے اوپر قراردادیں آئیں، اچھل کود ہوئی، شور شرابہ ہوا، جس کو مذہب کی تبدیلی کا نام بھی بعض اوقات دیا گیا. مذہب کی تبدیلی اور جبری تبدیلی کے نام کے اوپر قانون سازی کرنے کی کوشش کی گئی، جو بنیادی طور پر مذہب کا مسئلہ نہیں ہے، وہ ہمارے معاشرے کی سماجی برائیاں ہیں کہ جن کی روک تھام کے لیے قانون سازی بہت ضروری ہے. ہاں، یہ بات ٹھیک ہے کہ مختلف آراء کے مطابق کسی بھی بل کے اندر کوئی ترمیم کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے، میں آپ کی یہ بات، رشید صاحب بہت بہت شکریہ، آپ کا موقف اس میں آ گیا. رابعہ جی، آپ کی طرف آنا چاہوں گی. آپ نے جو 2 آرگیومنٹس اپنے دیے، اس کے علاوہ آپ کیا سمجھتی ہیں کتنی پذیرائی، کتنی سپورٹ اس کو مل سکتی ہے؟ اور جیسا کہ رشید صاحب نے کہا کہ کوئی خاص اگر نکات ہیں تو یقیناً اس پہ بحث بھی ہو سکتی ہے، اس میں ترمیم بھی سجیسٹ کی جا سکتی ہے. آپ سمجھتی ہیں کہ اگر اس کی روح کو میں دیکھوں، اس کے ایسنس کو میں دیکھوں، تو جن سماجی
برائیوں کے حل کے طور پہ اس ایکٹ کو پیش کیا جا رہا ہے، کتنا مؤثر ثابت ہو سکتا ہے بچیوں کی 18 سال کی عمر میں شادی کر دینا ان سماجی برائیوں کو ختم کرنے کے لیے؟ I think سدرا میں بالکل سمجھتی ہوں کہ یہ کوئی حل نہیں ہے کہ ہر چیز کو بیسکلی، چونکہ ہمارے پاس سیکشل ابیوز کے کیسز آتے ہیں، ہمارے پاس ارلی چائلڈ میرج کے کیسز آتے ہیں، ہمارے پاس جو ہے وہ انسانی ضروریات کو پورا کرنے کے جائز طریقے کو بنا کے ہم اگر اس ایکٹ کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں تو میں اس سے بالکل اختلاف کرتی ہوں۔ اسلام آپ کو کہتا ہے کہ شعور دیجئے بچے کو۔ ہم رائٹ ٹو ایجوکیشن کی 25 آرٹیکل 25A کی بات کرتے ہیں کانسٹیٹیوشن کے اندر، جس میں مینڈیٹری ہے ہر بچے کو تعلیم کا حق حاصل ہے۔ ہم اس کی مینڈیٹری امپلیمنٹیشن کو نافذ کر نہیں سکتے، اور جس سے کہ بچوں کو شعور آ سکے جو صحیح اور غلط۔ بہت بہت شکریہ رابعہ جی، رشید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے۔ بہرحال جی یہ بل پیش کیا گیا ہے قانون سازی، اس میں الگ الگ لوگوں کی موقف ہے۔ جمہوریت میں یقیناً قانون سازی جو کہ ہمارے پارلیمنٹیرینز کی اصل ان کا کنٹریبیوشن ہوتا ہے، اس کی بڑی اہمیت ہے۔ اس پہ مزید ابھی بحث ہوگی۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے ان سماجی مسائل کا حل ممکن ہے اگر شادی کو لازمی قرار دیا جائے؟ ہم تمام مسلم امہ میں دیکھتے ہیں کسی کنٹری میں بھی ہمیں نظر نہیں آئے گا کہ شادی کو کمپلسری، یہ ہماری اپنی انٹرپریٹیشن ہے۔ بہرحال جی یہ بحث کے لیے آگے بڑھے گا۔ آپ اس پہ کیا سوچتے ہیں سوشل میڈیا پہ ضرور بتائیے۔ ایک چھوٹا سا بریک ہم لیتے ہیں اینڈ ویل بی رائٹ بیک۔